बच्चों, पहली कहानी आपने सुन ली। आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में अच्छी खासी मालूमात मिली आपको। और भाई आपने ये भी देखा कि शैतान ने कितनी बदतमीज़ी की और नाफरमानी की। और आपको ये भी मालूम हो गया कि शैतान को मरदूद क्यों कहा जाता है। तो आज हम आपको दूसरी कहानी सुनाएंगे और वो है हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम की पैदाइश। प्यारे बच्चों, पिछली कहानी आपने आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के बारे में सुनी थी और शैतान की नाफरमानी के बारे में भी सुना। बदतमीज़ी तो शैतान ने खुद की थी, मगर दुश्मन वो आदम अलैहिस्सलाम का बन गया। कहने लगा आदम की वजह से मेरी शामत आई है, ना ये पैदा होता ना मैं जन्नत से निकाला जाता। इधर आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में बड़ी शान से रहते थे। हर नेमत और आसाइश उन्हें हासिल थी। आराम ही आराम था। मोतियों के महल थे, याकूत की सड़कें थीं, दोनों तरफ ज़ाफ़रान की घास थी, दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। नहरों में तैरते हुए तख्ते जिन पर कालीन बिछे होते थे, खूबसूरत गाँव तकिए रखे होते। आदम अलैहिस्सलाम उन पर टेक लगा कर बैठते तो दरख्तों की फलदार डालियाँ उनके ऊपर झुक जाती थीं ताकि वो उनके फल खा सकें। जो फल भी आपको पसंद होता था वो खुद ब खुद टूट कर आपके सामने गिर जाता। जन्नत के एक एक फल में 70 किस्म के जायके होते हैं। जन्नत के अंगूर का एक दाना हमारी दुनिया के एक बहुत बड़े मटके के बराबर होता है। आदम अलैहिस्सलाम अपने पसंद के जन्नती फल खाते और अल्लाह ताला की हम्दो सना करते थे। बच्चों, इंसान हमेशा दूसरे इंसान के साथ रहना पसंद करता है। उसे अपने जैसे दूसरे इंसान की ज़रूरत होती है और ख्वाहिश होती है। वो बातचीत करके अपने दुख सुख को बांटना चाहता है। आदम अलैहिस्सलाम भी इंसान थे। बहुत जल्द वो अपने अकेलेपन का शिकार हो गए और उदास रहने लगे। अल्लाह ताला इंसान का खालिक है। इंसानों के दिल की हर बात अल्लाह को पता होती है। अल्लाह ताला हज़रत आदम के दिल की बात भी जान गए। एक दिन क्या हुआ, अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम की बाईं पसली निकाल लो। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम पर गहरी नींद तारी कर दी और उनकी बाईं पसली निकाल ली। और ये काम इस तरह किया कि आदम अलैहिस्सलाम को उसकी ज़रा भी तकलीफ़ महसूस नहीं हुई। अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से इस पसली से हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को बना दिया। अल्लाह ताला ने उन्हें नहायत खूबसूरत बनाया। उन्हें नज़ाकत दी, मोहब्बत, वफ़ादारी, शर्म व हया की सारी सिफ़ात अता की। जन्नत का हसीन लिबास और ताज उन्हें भी पहनाया और आदम अलैहिस्सलाम के तख्त पर बिठा दिया। आदम अलैहिस्सलाम जब नींद से जागे तो एक बेहद खूबसूरत खातून को देखकर हक्का बक्का हो गए। अल्लाह ताला ने उन्हें बताया कि ये हव्वा हैं, ये आपकी शरीके हयात हैं। फिर अल्लाह ताला ने 7वें आसमानों के फरिश्तों को बुलाया और जन्नतुल फिरदौस में आदम अलैहिस्सलाम के निकाह की तकरीब हुई। अल्लाह ताला ने खुद निकाह पढ़ाया। निकाह के बाद अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ आदम, अब तुम हव्वा का महर अदा करो। बच्चों, महर उस रकम को या उस तोहफे को कहते हैं जो दूल्हा अपनी दुल्हन को देता है। आदम अलैहिस्सलाम कायनात के पहले दूल्हा थे। उन्हें किसी रस्म और रिवाज के बारे में इल्म ही नहीं था। वो परेशान हो गए, मगर अल्लाह ताला ने फरमाया, आदम परेशान ना हो, मेरे महबूब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 10 मरतबा दुरूद पढ़ो। अब फिर आदम अलैहिस्सलाम हैरत ज़दा हो गए। अदब से पूछा कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? अल्लाह ताला ने फरमाया, ये मेरे महबूब हैं। मैंने इनकी खातिर ये कायनात बनाई है। अगर उन्हें ना बनाता तो ऐ आदम, मैं तुझे भी तख्लीक ना करता। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को दुरूद सिखाया। आदम अलैहिस्सलाम ने 10 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार किया और उन पर ईमान लाए।
اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم تم نے 10 مرتبہ درود پڑھا ہے، اس کی برکت اتنی زیادہ ہے کہ میں نے حوا اور جنت کی ساری نعمتیں تمہیں بخش دیں، بس تم اور تمہاری بیوی دونوں جنت میں آرام سے رہو اور جو دل چاہے وہ کھاؤ پیو، مگر ہاں جنت میں ایک درخت ہے، دیکھو اس کے قریب نہ جانا اور نہ ہی تم اس کا پھل کھانا ورنہ تمہیں بہت نقصان ہوگا۔ آدم علیہ السلام نے اس درخت کے قریب نہ جانے کا وعدہ کر لیا۔ آدم علیہ السلام کے نکاح کی خوشی میں فرشتوں نے جشن منایا، ہر طرف رنگ و نور کی بارش ہونے لگی، درخت جھوم رہے تھے۔ جنت میں ایسے درخت ہیں کہ جب وہ ہلتے ہیں تو ان میں سے جل ترنگ کی بہت ہی دلکش آوازیں آتی ہیں۔ ان درختوں پر بیٹھے پرندے خوشی کے گیت گانے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی نئی زندگی شروع ہو گئی۔ وہ اور حضرت حوا علیہ السلام جنت کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے لگے۔ جنت کے پرندوں کے غول آپ دونوں کے سامنے آ کر سر جھکا لیتے۔ جو پرندہ آپ دونوں کو پسند آتا وہ خود بخود پک کر تیار ہو جاتا، جیسے آپ کے لیے بروسٹ بنتا ہے نا، بالکل اسی طرح، بلکہ اس سے بھی جلدی جنت کے پرندے کا بروسٹ تیار ہو جاتا۔ آدم علیہ السلام اور ان کی بیوی حوا دونوں خوشی خوشی مزیدار جنتی بروسٹ کھاتے اور اللہ کا شکر ادا کرتے۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے سوا انہیں کوئی کام نہیں کرنا ہوتا تھا۔ فرشتے ہر وقت ان کی خدمت کے لیے تیار رہتے تھے۔ ایک عرصہ اسی طرح سکون اور آرام سے گزر گیا۔ آدم علیہ السلام کے اس آرام اور سکون کو دیکھ دیکھ کر شیطان جل بھن رہا تھا۔ شیطان دراصل ایک جن ہے جس کا اصل نام عزازیل ہے، یہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اسے آگ سے بنایا ہے۔ عزازیل بے حد عبادت گزار تھا، اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انعام کے طور پر اسے جنت میں فرشتوں کے ساتھ رہنے کی اجازت دی تھی، مگر اب وہ آدم علیہ السلام سے انتقام لینے کے لیے بےتاب ہو رہا تھا۔ بچوں، آخر ایک دن شیطان نے آدم علیہ السلام کے خلاف ایک بہت ہی گھناؤنا منصوبہ تیار کر لیا اور اس منصوبے پر عمل کرنے کے لیے جنت کی جانب چل پڑا۔ شیطان جنت کے تمام راستوں کے بارے میں خوب اچھی طرح سے جانتا تھا، کیونکہ وہ ایک بہت طویل مدت تک جنت میں رہ چکا تھا۔ اب آگے کیا ہوا یہ جاننے کے لیے آپ سنیں گے شیطان کا انتقام۔ پیارے بچوں، آئیے اب مشکل الفاظ کے معنی سیکھیں۔ آسائش، آرام۔ یاقوت، ایک قیمتی پتھر۔ زعفران، گھاس کی طرح سرخ رنگ کی جڑی بوٹی جسے لوگ مسالوں اور دواؤں میں استعمال کرتے ہیں۔ گاؤ تکیے، ایسے گول تکیے جن پر ٹیک لگائی جاتی ہے۔ ڈالیاں، درختوں کی شاخیں۔ جل ترنگ، ایک ساز کا نام ہے۔ غول، جھنڈ، طویل عرصہ، بہت دنوں تک۔ گھناؤنا، ایسی چیز یا خیال جس سے گھن آئے، یعنی بہت ہی خراب، مکروہ۔